इंटरेक्ट करते हैं, किसका केस जो है वो बाई किया जा रहा है, इंडिया का या पाकिस्तान का? इंडिया का केस हमेशा बाई किया जाएगा, पाकिस्तान का केस नहीं बाई किया जाएगा। इसराइल का भी केस हमेशा बाई किया जाता है। जब इसराइली एजेंट्स मोसाद के घुस के दुबई के अंदर एक होटल में जाके हमास के लोगों को मार देते हैं, तो उसके बाद इसराइल के खिलाफ कुछ भी नहीं होता। इसराइल का केस बाई किया गया है। तो ये साजिश है? नहीं, मैंने साजिश का वर्ड यूज नहीं किया, आप साजिश का वर्ड यूज कर रहे हैं। मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं, मैं आपको एक एकेडमिक की कूलनेस से ये एक्सप्लेन कर रहा हूं। नहीं, यू आर वेरी काइंड, वेरी काइंड। देखें, जब दुबई के एक होटल में जाके इजरायली मोसाद के मार देते हैं और पूरी दुनिया के अखबारात उसका अंदाजा लगाते हैं, यूएई की अथॉरिटीज कह भी देती हैं कि इसमें मोसाद के लोग इन्वॉल्व हैं, उसमें बरतानिया के यूरोपियन ममालिक के जाली पासपोर्ट इस्तेमाल किए जाते हैं। खुदा ना खास्ता अगर ये मुसलमान होते, खुदा ना खास्ता ये पाकिस्तानी होते, तो भौचाल हो जाता, न्यूक्लियर वॉर की बात शुरू हो जाती। क्या बात कर रहे हैं आप? तो मान लेना कि पाकिस्तान के अंदर भी कोई कैपेसिटी की कमी है कि पाकिस्तान अपने आप को प्रोटेक्ट नहीं कर पाता। नहीं, साहब के पास आने हम डिरेल हो जाएंगे, ये सेल्फ इमेज का प्रॉब्लम है। पाकिस्तान एक कमजोर मुल्क है, पाकिस्तान एक बड़ी ताकत नहीं है। पाकिस्तान की ताकत तो है ना सर, न्यूक्लियर ताकत से आप ताकतवर नहीं बन जाते। खाली न्यूक्लियर ताकत आप क्या चलाएंगे? बम हर वक्त न्यूक्लियर बार बार चलाएंगे आप? देखें, न्यूक्लियर एक इश्यू हो सकता है, किसी स्टेट के पावरफुल होने में न्यूक्लियर एक इश्यू हो सकता है। आज की दुनिया में आपको अपने सॉफ्ट लिंकेजेस चाहिए, आपके ज़राए इब्लाग कितने ताकतवर हैं, आप जुबान कौन सी बोलते हैं। पहले इस मुल्क में तो 1.5% से ज्यादा लोग अंग्रेजी नहीं बोल सकते, आप दुनिया से कम्युनिकेट कैसे करेंगे? आप तो कि अंग्रेजी का टेलीविजन चैनल यहां पे नहीं चला सके। दूसरा है जिसको 500 लोग देखते हैं। चीन बहुत ताकतवर है, उसमें अंग्रेजी चीन अपनी ट्रेडिंग कनेक्शन की वजह से ताकतवर है। चीन 1.3 बिलियन पॉपुलेशन पॉपुलेशन है। कहीं पे वीकनेस है ना? ये सेल्फ इमेज प्रॉब्लम है। ये सेल्फ इमेज आपका, ये जो प्रॉब्लम बार बार आप कह रहे हैं कहीं हम गलत हैं, ये जो सेल्फ फ्लैजिलेटिंग चीज है कि पाकिस्तानी अपनी छाती पीटें बार बार आके और ये कहें कि हम गलत हैं, ये एक इसे कहते हैं सेल्फ इंक्रिमिनेटिंग बिहेवियर हमें सिखाया जा रहा है कि पाकिस्तानी ही गलत है। 63 साल में तो हमने नहीं सीखा और उसकी वजह से ये पाकिस्तानी इजाजत दीजिए, मैं जनरल साहब के पास इश्यूज ज्यादा कॉम्प्लेक्स, इश्यूज आर मोर कॉम्प्लेक्स देन दिस। जनरल साहब, क्योंकि सिंस वी वर टॉकिंग अबाउट आईएसआई, आप क्या देखते हैं, पाकिस्तान गवर्नमेंट जो है या पाकिस्तान आर्मी ये अलाउ करेगी कि पाकिस्तान का मौजूदा या साबिका कोई आईएसआई चीफ वो इंटरनेशनल कोर्ट में जाए और प्रेजेंट हो? नहीं, मेरे ख्याल में वो तो खैर नामुमकिन है, लेकिन ये ज़रूर है कि ये दोनों ऑप्शंस मेरे ख्याल में ज़ेर गौर तो ज़रूर होंगे कि क्या वाकई में कोई रिप्रेजेंटेशन लॉयर के थ्रू की जाए या ना की जाए, या इसको बिल्कुल सॉवरेनिटी, एक सॉवरन स्टेट जो है वो इम्यूनिटी भी मांग सकती है। तो वो दोनों तरीके से केस हैंडल हो सकता है और बिलाल साहब मेरे ख्याल में ही विल बी द बेस्ट पर्सन। लेकिन इसके अलावा मैं ये समझता हूँ कि चूंकि इसमें कोई आईएसआई का तो बिल्कुल इन्वॉल्वमेंट है ही नहीं, तो इस वजह से कोई हर्ज नहीं है अगर हम अपना केस जो है जाकर बिल्कुल क्लियर करें। और लेकिन ये हुकूमत के ऊपर है, इसलिए कि उनको इसका इल्म ज़्यादा है। लेकिन ये जो आपने कुछ बातें की, आगे बात करें या दूसरी साइड, जैसे आप जो आपकी तरजीह हो। सर, मैं असल में सबसे इम्पोर्टेंट ये बात पूछना चाह रहा हूँ कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान के रिलेशनशिप की इम्प्रूवमेंट का कोई चांस है? देखिए, मैं इसको सियासी, आपने लीगल साइड भी देखी और अपने डॉक्टर साहब ने भी बड़ी अच्छी बातें कही। मेरा ये ख्याल है कि देखिए, अगर वाकई में हम ये चाहते हैं कि इसमें पेशरफ्त हो तो दोनों तरफ से होनी चाहिए। एक तो खैर एक उसका कानूनी पहलू है जिसकी की बात इन्होंने की और जो मुश्किलात हैं वो अपनी जगह पर हैं, लेकिन सियासी लिहाज से बहुत कुछ किया जा सकता है। और मैं तो समझता हूँ कि कानूनी लिहाज से भी, इसके बावजूद कि मैं लॉयर नहीं हूँ, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि उसमें भी काफ़ी पेशरफ्त हो सकती है। वह ये है कि दोनों ममालिक जो हैं इस वक्त एक किस्म की अना में के चक्कर में फंस गए हैं। यानी मतलब ये कि दोनों समझते हैं, इंडिया समझता है कि पाकिस्तान जो है वो किसी किस्म की पेशरफ्त जो है इस केस में नहीं कर रहा है, वो हठधर्मी कर रहा है और वो ये इसलिए हम इनसे बात करना बेकार है। और उसका एक और तसव्वुर है, वो ये है कि वो ये समझता है कि जब तक पाकिस्तान का पावर स्ट्रक्चर में तब्दीली नहीं आएगी उस वक्त तक इंडिया और पाकिस्तान के जो रिश्ते हैं वो मजबूत नहीं हो सकते। पावर स्ट्रक्चर से मेरा मतलब ये हो जाएगा। ये ख्याल ये है कि चूंकि फौजी जो हैं वो पॉलिसीज़ बनाते हैं और जब तक वो बनाते रहेंगे पॉलिसीज़ पाकिस्तान की, तो ये मुमकिन नहीं है कि पाकिस्तान और इंडिया के ताल्लुकात अच्छे हों। ये उनका तसव्वुर है। हालांकि प्रेसिडेंट मुशर्रफ ने, आपने देखा कि जब उन्होंने देखा कि इसमें मसलहत है तो वो आगे भी बढ़े, लेकिन फिर कहा यह जाता है कि जब वो पावर में होते हैं तो फिर वो आगे बढ़ते हैं, जब वो पावर में नहीं होते तो फिर
بہرحال میں آپ کو ان کا ایک سائڈ بتا رہا ہوں. اچھا, اب پاکستان کی جو خیال ہے وہ یہ ہے کہ انڈیا جو ہے وہ ایک ہیجمونک پاور ہے اور وہ بالادستی چاہتا ہے اس علاقے میں, تو وہ جو ہے وہ اپنی من مانی جو وہ چاہتا ہے وہ کرتا ہے, اور عام ٹویسٹنگ کرے گا. اس وقت اس وجہ سے جو ہے ایک لاک جام جسے کہتے ہیں وہ ہوا ہے, اور یہ اسٹیلمیٹ جو ہے یہ اسی صورت میں ختم ہو سکتا ہے جب دونوں ممالک پیش رفت کریں. اچھا, اب دونوں ممالک کیا پیش رفت جلدی میں جتنی بھی بریف ہو سکتا ہے بتاؤں. ایک تو میں سمجھتا ہوں پاکستان کو یہ ضرور تاثر دینا چاہیے, حقیقت بھی یہی ہونی چاہیے کہ ہم واقعی میں, چونکہ ہماری نہ ISI اس میں انوالو تھی, نہ کوئی انٹیلیجنس ایجنسی انوالو تھی, نہ کوئی ریاست کے کوئی اور حصہ انوالو تھا, تو اگر وہ نہیں انوالو تھے تو پھر کیا وجہ ہے کہ ہم تحقیقات اور تفتیش اور پیش رفت اس میں نہ ہو اور دنیا کو یہ ایک امپریشن ملے, اور خاص طور سے جیسے ڈاکٹر معید نے کہا کہ ہمارا ایک امیج بھی پرابلم ہے, تو امیج پرابلم کے لیے نہیں, لیکن میں نے یہ نہیں کہا, میں نے کہا کہ فارن آفس کی ویکنس ہے یہ آپ کا جو ایک وہاں پہ پرابلم آپ کا یہ آ رہا تھا کہ آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہم کہیں کوئی ایسی چیز نکال دیں اس میں سے کہ حکومت فیل ہو گئی, فارن آفس فیل ہو گیا, فارن آفس کا کام نظر نہیں آتا نا مجھے. اچھا, لیکن اینی وے دیٹس اے ڈفرنٹ مطلب, تو چونکہ ایک امیج پرابلم ہے, چاہے وہ سیلف اس کے کئی وجوہات ہیں, اس کا ایک اور اس کے اوپر بحث ہو سکتی ہے, تو امیج بھی پرابلم ہے, تو امیج بھی بہتر ہو سکتا ہے یہ آگے ہم بڑھیں. اس کے ساتھ چاہے اس کے بعد اگر فرض کیجئے شواہد نہیں ملتے جیسے یہ کہہ رہے ہیں, بڑی مشکلات ہیں, وہ اپنی جگہ پر ہیں, لیکن دنیا کو پتہ تو ہونا چاہیے کہ ہم جو ہے اس میں واقعی میں سیریس ہے اس میں جا رہے ہیں. اچھا, دوسری طرف انڈیا جو ہے میں سمجھتا ہوں بہت غلطی کر رہا ہے, سخت غلطی کر رہا ہے کہ ہم سے یعنی مطلب 1 پوائنٹ ایجنڈا کا کیا بات ہوئی, اس لیے کہ یہ ساری دنیا جو ہے اسی کے اوپر تو نہیں پھر رہی ہے, ریوالو کر رہی ہے. پاکستان اور انڈیا کے جو تعلقات ہیں ان کو جامع تعلق ہونے چاہیے ایک نیبر کی حیثیت سے, اور اتنے زیادہ گمبھیر معاملات ہمارے اور ان کے ہیں, اور اتنی اس میں پوٹینشیل ہے کہ اگر بجائے یہ کانفلکچوئل ریلیشن شپ کے ایک کوآپریٹو ریلیشن شپ, یعنی ایک مطلب یہ کہ ہم میوچل ہو, ایک دوسرے کو سپورٹ کریں. اب ان کا یہ خیال کہ جی فوج جو ہے وہ چونکہ جب تک پاور سٹرکچر چینج نہیں ہوگا یہ نہیں ہوگا, تو یہ میرے خیال میں بالکل بے بنیاد ہے. اس لیے کہ آپ جمہوریت کو اور کمزور کرنا چاہ رہے ہیں یعنی پاکستان میں, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کوئی وزن ہی نہیں دے رہے ہیں آپ ہمارے سیاسی لیڈرز کو, جو کہ ہر کوئی پارٹی, چاہے آپ کوئی بھی آپ پارٹی کا نام لیں, جماعت اسلامی تک اور JUI تک, یعنی وہ سب یہ چاہتے ہیں, میں تو خیر PPP اور ان کے تو بات کرنے کی ضرورت کا تو شاید مجھے شک ہے, لیکن بہرحال باقی چاہتے ہیں. میرا جہاں تک خیال ہے کہ ہر کوئی پارٹی کا یہ خیال ہے کہ اگر انڈیا واقعی میں ایک ریزنیبل بات کرے تو کوئی اس میں دونوں ممالک کا فائدہ ہے. انڈیا کو ریزنیبل بات کرنی چاہیے اور آگے بڑھنا چاہیے. سر, یہ امیونٹی کی جو بات کر رہے تھے, کیا یہ جو نیو یارک والا کیس ہے اس میں ہم امیونٹی کلیم کر سکتے ہیں؟ جی, میں اس پہ آتا ہوں, لیکن ایک جو بات جنرل طلعت صاحب نے کی میرے خیال بڑی امپورٹنٹ ہے کہ ہم کوشش تو کر رہی ہے گورنمنٹ, لیکن اس کوشش کی بابت پوری دنیا کو کچھ نہیں معلوم. ٹھیک, آپ کوشش کر رہے ہیں, آپ وکیل ہائر کر رہے ہیں, بامبے ٹرائل کی بات کر رہے ہیں, اسپیشل پروسیکیوٹر آپ نے ہائر کیا, ون آف دا بیسٹ لائر جو پاکستان کرمنل سائڈ پہ, لوگوں کو باہر پتہ ہی کسی کو نہیں تھا کہ گورنمنٹ نے ایک اسپیشل پروسیکیوٹر ہائر کیا ایکسکلوسیولی فار دس کیس. کون سا رب نواز صاحب جو ان کے اپنے انتقال ہو گیا, پھر اب ایک اور وکیل ہائر کیا جو میرا خیال ہے سیال کوٹ کے اگین ویری لیڈنگ کرمنل لائر, ان کو آپ نے انگیج کیا. نارملی تو ڈسٹرکٹ اٹرنیز کر رہے ہوتے ہیں کیسز, پھر آپ نے جگہ ان کے لیے ڈسٹرکٹ جیل میں اسپیشلائزڈ کورٹ کا وینیو بندوبست کیا. اس دن اس کورٹ کے پاس کوئی اور کیس نہیں لگتا. سو یہ جو سارا کچھ آپ کر رہے ہیں اس کے بارے میں دنیا کو باہر کچھ نہیں معلوم. اور میرا یہ خیال ہے کہ جس طرح انہوں نے سجیسٹ کیا کہ دیر شوڈ بی اے پیریوڈک بریفنگ, مطلب ہر ہیئرنگ جو ہوتی ہے, بیکاز اس کیس پر دونوں ملکوں اس ریجن کا دار و مدار ہے. دیر از اے نیڈ فار اے پیریوڈک بریفنگ کہ جی یہ اپڈیٹ ہے, یہ ہوا اس کیس میں, یہ آج ہوا, یہ ایویڈنس ہے. مسئلہ یہ بھی ہے کہ انڈین سائڈ بار بار یہ پوچھتی ہے, چونکہ ہم لوگ گئے تھے میڈیا ڈیلیگیشن کے ساتھ ریسنٹلی انڈیا, بہت لوگوں سے ملاقات ہوئی, دلی, بامبے, بنگلور, ہر جگہ, تو وہ یہ پوچھتے ہیں کہ آخر کیا اتنی نامساعد مشکلات ہیں پاکستان کے اندر کہ جب ہم نے اتنی ایویڈنس دے بھی دی ہے, امریکہ کی طرف سے بھی ایویڈنس آ رہی ہے, تو پاکستانی پروسیکیوٹ کیوں نہیں ایویڈنس آیا ہے؟ جب ہم یہاں پوچھتے ہیں, اب بڑی عجیب سچویشن ہے. مجھے تو پڑھ کے, دیکھ کے, سن کے, بول کے سمجھ نہیں آیا کہ دونوں سائڈ ہو کیا. انڈین سائڈ کہتی ہے ہم نے ساری ایویڈنس دے دی ہے, فول پروف ہے بالکل, مطلب کوئی بات ہی نہیں.
پاکستانی سائٹ سے مختلف چیزیں چھپتی ہیں. کبھی رحمان ملک صاحب کہتے ہیں ایویڈنس آ گئی ہے, پھر رحمان ملک صاحب سے میں نے پرائیویٹلی پرسنلی پوچھا, وہ کہتے ہیں ایویڈنس کمپلیٹ نہیں ہے. انہوں نے مجھے 15-10 قسم کی لوپ ہولز بتائے. میں آپ کو بتایا یہ نہیں ہو سکتا. آپ کا ریئیکشن لینے سے پہلے اگر آپ اجازت دے دو ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, اس کے بعد آ جاتے ہیں. خواتین و حضرات ایک چھوٹی سی بریک, اس کے بعد آتے ہیں اور احمد بلال صوفی صاحب کی بات کو مکمل کراتے ہیں.